बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के बेटे, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के पोते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पड़पोते का वाक़या ऐसा है कि जिसे कुरान करीम में अहसनुल कसस कहा गया है। आज हम आपको इसी अहसनुल कसस के बारे में बताएंगे कि कैसे हज़रत ज़ुलेखा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इश्क में मुब्तला होकर गुनाह की तरफ माइल हुई और फिर सच्ची तौबा के बाद इन दोनों की शादी हो गई और फिर अल्लाह पाक ने इनके बतन से दो पैगंबर पैदा किए। इनकी शादी का किस्सा जो कि वीडियो के आखिर में बयान किया जाएगा, एक बहुत ही निराला किस्सा है। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। राइल जो कि तारीखी किताबों में जुलेखा के नाम से मशहूर हुई, वो तैमूस बादशाह की इंतहाई खूबसूरत शहजादी थी। अल्लामा इब्ने कसीर लिखते हैं कि 9 साल की उम्र में हजरत जुलेखा को हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का दीदार ख्वाब में होता है। वो उसी वक्त उनकी दीवानी हो जाती हैं। कुछ सालों बाद उनको हजरत यूसुफ दोबारा ख्वाब में अजीज़े मिस्र के रूप में नजर आते हैं और जुलेखा बीबी की किस्मत ऐसी कि उसी साल अजीज़े मिस्र का रिश्ता उनके लिए भेजा जाता है। वो फौरन शादी के लिए हाँ कर देती हैं, लेकिन वो रिश्ता उस वक्त के अजीज़े मिस्र अतफीर बिन रोहेब का था। शादी की रात उनको पता चलता है कि ये वो लड़का नहीं जो मुझे ख्वाब में नजर आता है। कुछ ही अरसे बाद हजरत यूसुफ मिस्र के बाजार में बिकने के लिए लाए जाते हैं और जुलेखा के शोहर अजीज़े मिस्र अतफीर बिन रोहेब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके वजन के बराबर सोने, वजन के बराबर मुश्क और रेशमी कपड़े के इवज खरीद लेता है और घर ले आता है। अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है, मिस्र वालों में से जिसने उसे हजरत यूसुफ को खरीदा था उसने अपनी बीवी से कहा, इसे बहुत इज्जत और एहतराम के साथ रखो। बहुत मुमकिन है कि हमें फायदा पहुंचाए या इसे हम अपना बेटा ही बना लें। यूं हमने मिस्र की सरजमीन में यूसुफ के कदम जमा दिए। इस तरह हजरत यूसुफ महल में सुकून से रहने लगे। जैसे ही आपने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो जुलेखा जो आपको पहले ही ख्वाब में देख चुकी थी, आप पर फरीफ्ता हो गई। अल्लाह पाक फरमाता है, और जिस औरत के घर में था वो उसे फुसलाने लगी और दरवाजे बंद कर लिए और कहने लगी, लो आओ। उसने कहा, अल्लाह की पनाह, वो तो मेरा आका है जिसने मुझे इज्जत से रखा। मैं ऐसा जुल्म नहीं कर सकता। बेशक जालिम निजात नहीं पाते। चनाचे जुलेखा दरवाजे बंद करके हजरत यूसुफ से अपनी ख्वाहिश पूरी करना चाहती थी, लेकिन हजरत यूसुफ दरवाजे की तरफ भागे और दरवाजे अल्लाह के हुक्म से खुलते गए। जुलेखा ने हजरत यूसुफ को भागते हुए पीछे से पकड़ा, जिससे उनकी कमीज पीछे से फट गई। ये सब बातें आपने सुन रखी होंगी, इसलिए वाक़े को मुख्तसर करते हैं। अजीज़े मिस्र ने जब हजरत यूसुफ को यूं बंद कमरे से निकलते देखा तो जुलेखा ने शोर मचाया कि यूसुफ मेरे साथ बदकारी करना चाहता था और बोली, जो शख्स तेरी बीवी के साथ बुरा इरादा करे तो बस उसकी सजा यही है कि उसे कैद कर दिया जाए और उसे कोई दर्दनाक सजा दी जाए। हजरत यूसुफ बोले, यही मुझे अपनी नफसानी ख्वाहिशात पूरा करने पर मजबूर कर रही थी। खैर, अल्लाह पाक फरमाता है, औरत के घर वालों में से एक गवाह ने गवाही दी कि अगर इसका कुर्ता आगे से फटा हुआ है तो औरत सच्ची है और वो झूठा है, और अगर उसका कुर्ता पीछे से फटा हुआ है तो ये झूठी है और वो सच्चा है। फिर जब उसका कुर्ता देखा गया तो वो पीछे से फटा था। तब उसने जुलेखा से कहा कि ये तुम्हारा फरेब है और कुछ शक नहीं कि तुम औरतों के फरेब बड़े होते हैं। फिर उसने कहा, यूसुफ इस बात का ख्याल ना कर और जुलेखा तू अपने गुनाह की बख्शिश मांग, बेशक खता तेरी ही है। ये वाकया शहर भर में मशहूर हो गया। शहर की तमाम औरतें जुलेखा को लान तान करने लगीं कि अपने गुलाम के इश्क में ही मुब्तला हो गई, और औरतों ने शहर में चर्चा किया कि अजीज की औरत अपने गुलाम को चाहती है, उसकी मोहब्बत में फरिफ्ता हो गई है। हम तो इसे सरी गलती पर देखते हैं। जुलेखा ने तंग आकर एक दिन तमाम औरतों की दावत की और सबको फल तराशने के लिए पकड़ा दी और साथ ही हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लाकर सामने खड़ा किया। बस फिर उन औरतों ने हजरत यूसुफ की खूबसूरती में मदहोश होकर फलों की बजाय अपनी उंगलियां काट ली और जुलेखा बोली, यही वो गुलाम है जिसके बारे में तुम मुझ पर लानत मलामत कर रही थी। मैंने हर चंद इससे अपना मतलब हासिल करना चाहा, लेकिन इसने अपने आप को रोक लिया और जो कुछ मैं कह रही हूँ, अगर ये वो काम ना करेगा तो कैद कर दिया जाएगा और रुस्वा होगा। खैर, जुलेखा के मिन्नत समाजत करने पर कि मेरी बीवी की इज्जत पूरे शहर में दाव पर लग गई है, अजीज़े मिस्र ने हजरत यूसुफ को कैद में डाल दिया। फिर 7 साल बाद अजीज़े मिस्र के एक इंतहाई अजीबो गरीब ख्वाब की तबीर बताने पर हजरत यूसुफ को रिहाई मिल गई। अजीज़े मिस्र अपनी वफात से पहले ही तमाम अख्तियारात हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हाथ कर गए थे। चनाचे उसकी वफात के बाद रेयान बिन वलीद ने हजरत यूसुफ को ही अजीज़े मिस्र बना दिया। चलिए अब चलते हैं इस बात की तरफ कि इन दोनों की शादी कैसे हुई। अजीज़े मिस्र की वफात के बाद जुलेखा तंग दस्तों मोहताज हो चुकी थी और आंखों की बिनाई भी चली गई थी, तो किसी ने उन्हें
مشورہ دیا کہ اگر آپ حضرت یوسف جو کہ اب شاہ مصر بھی ہیں سے اپنا معاملہ ذکر کریں تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ پر رحم کریں اور آپ کی مدد فرما کر آپ کو غنی کر دیں، کیونکہ آپ نے بھی ان کا خیال رکھا تھا اور ان کو عزت دی تھی۔ اس پر جب کسی نے انہیں یہ کہا ایسا نہ کیجیے، ہو سکتا ہے ان کو آپ کا وہ سلوک یاد آ جائے جب آپ نے ان پر الزام لگایا تو انہیں کافی تکالیف کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور وہ بھی آپ کے ساتھ ویسا ہی کریں جیسا آپ کی وجہ سے ان کے ساتھ ہوا۔ تو فرمانے لگیں میں ان کی بردباری اور کرم نوازی کو جانتی ہوں۔ چنانچہ آپ حضرت یوسف کی گزرگاہ میں ایک ٹیلے پر بیٹھ کر ان کا انتظار کرنے لگیں۔ حضرت یوسف قوم کے تقریباً 1,00,000 معزز لوگوں وزیروں مشیروں کے ساتھ نکلے، اور بی بی زلیخا نے حضرت یوسف کی خوشبو محسوس کی تو آپ کھڑی ہوئی اور آواز دی، پاکی ہے اس کے لیے جس نے مصیبت کے سبب بادشاہ کو غلام اور اطاعت کے سبب غلام کو بادشاہ بنا دیا۔ آپ نے پوچھا تم کون ہو؟ عرض کی میں وہی ہوں جو آپ کی خدمت خود کرتی تھی، آپ کے بالوں میں اپنے ہاتھ سے کنگھی کرتی تھی، آپ کے رہنے کی جگہ کی خود صفائی کرتی تھی۔ مجھے میرے کیے کی سزا مل چکی ہے، میری قوت ختم ہو گئی، میرا مال ضائع ہو گیا، میری آنکھوں کی روشنی ختم ہو گئی اور میں لوگوں سے سوال کرنے پر مجبور ہو گئی ہوں۔ پہلے تو مصر کے لوگ میری نعمت کو دیکھ کر رشک کرتے تھے، اور اب میں اس سے محروم ہو چکی ہوں، کیونکہ فساد کرنے والوں کی یہی سزا ہے۔ یہ سن کر حضرت یوسف بہت زیادہ روئے اور حضرت زلیخا سے فرمایا کیا تیرے دل میں میری محبت میں سے کچھ باقی ہے؟ آپ نے عرض کی جی ہاں، اس کی قسم جس نے حضرت ابراہیم کو خلیل بنایا، مجھے آپ کی طرف دیکھنا زمین پر سونا چاندی ملنے سے زیادہ محبوب ہے۔ آپ وہاں سے چلے گئے اور حضرت زلیخا کی طرف پیغام بھیجا اگر تمہاری رضامندی ہو تو ہم تم سے نکاح کر لیں، اور اگر تم شادی شدہ ہو تو تمہیں غنی کر دیں۔ آپ نے حضرت یوسف کے پیغام لانے والے سے کہا میں جانتی ہوں کہ وہ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں، کیونکہ میری جوانی اور حسن و جمال کے وقت تو انہوں نے میری طرف توجہ نہیں دی، اور اب جب کہ میں بوڑھی اندھی اور فقیر ہوں تو وہ مجھے کیسے قبول کر سکتے ہیں؟ بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے نکاح کر لیا، ان کے پاس آئے، پھر نماز پڑھی اور اللہ پاک سے ان کے اسم اعظم کے وسیلے سے دعا کی تو اللہ پاک نے حضرت زلیخا رحمت اللہ علیہ کا حسن و جمال، بصارت اور جوانی لوٹا دی۔ نکاح کے وقت آپ باکرہ تھیں اور آپ سے افراسیم بن یوسف اور منشا بن یوسف پیدا ہوئے۔ یہاں پر امام قرطبی الجامع الحکام القرآن کے صفحہ نمبر 213 اور زمخشری الکشاف کے صفحہ نمبر 455 پر لکھتے ہیں کہ مصر کے بادشاہ نے عزیز مصر کی وفات کے بعد زلیخا کی شادی حضرت یوسف سے کر دی۔ حضرت یوسف نے شادی کی رات حضرت زلیخا سے کہا کیا یہ اس سے بہتر نہیں جو تم چاہتی تھی؟ اور وہ کہنے لگی اے یوسف مجھے ملامت نہ کر، میں حسین و جمیل نازوں میں پلی تھی، اور میرا شوہر بھی ایسا تھا کہ جو عورتوں کے پاس نہیں آتا تھا، یعنی نامرد تھا، اور اللہ نے آپ کو وہ حسن دیا تھا کہ میرا نفس مجھ پر غالب آ گیا تھا۔ امام فخر الدین رازی لکھتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام حد درجہ حسین و جمیل تھے، جب اس بی بی نے آپ کو دیکھا تو آس لگا بیٹھی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا خاوند نامرد تھا، جس کی وجہ سے آپ باکرہ تھیں۔ حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ عزیز مصر کی وفات کے بعد کہ جو عورتوں کے پاس نہیں جاتا تھا، حضرت یوسف کی شادی حضرت زلیخا سے مصر کے بادشاہ نے کروا دی، جس سے حضرت یوسف کے 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ اسی طرح علامہ ابو لیث نصر بن محمد سمرقندی لکھتے ہیں کہ زلیخا کا خاوند مر گیا، ایک دن وہ سر راہ بیٹھی تھی کہ یوسف علیہ السلام کا اپنے خدام و حشم کے ساتھ اس پر گزر ہوا۔ زلیخا بولی سب تعریفیں اس خدا کے لیے جس نے ایک غلام کو اپنی عبادت کے بدلے بادشاہ بنا دیا اور بادشاہ کو اس کی نافرمانی کے بدلے غلام بنا دیا۔ اور یوسف علیہ السلام نے ان سے شادی کی اور انہیں کنواری پایا۔ شادی سے پہلے چونکہ آپ ایمان لا چکی تھیں تو اس لیے شادی کی پہلی رات سے ہی عبادت خداوندی میں خود کو غرق کر لیا، اور اللہ پاک کا حکم آنے کے بعد ہی حق زوجیت ادا ہوا۔